अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूअर्स का इस्तकबाल करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अहले बैत पर। तज़किरा हो रहा था रमज़ानुल मुबारक। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तमाम महीनों का अफजल महीना, पूरे महीनों का सरदार रमज़ानुल मुबारक को बनाया। रोज़ाना 10 लाख गुनाहगारों की दोज़ख से रिहाई, अल्लाह अज़्ज़ व जल की इनायतों और रहमतों और बख्शिशों का तज़किरा करते हुए एक मौके पर ताजदार मदीना सुरूर क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात आती है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी मखलूक की तरफ नज़र फरमाता है, और जब अल्लाह अज़्ज़ व जल किसी बंदे की तरफ नज़र फरमाए तो उसे कभी अजाब ना देगा। हर रोज़ 10 लाख गुनाहगारों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है, और जब 29वीं रात आती है तो महीने भर में जितने आज़ाद किए उनके मजमूए के बराबर उस एक रात में आज़ाद करता है। फिर जब ईद उल फित्र की रात आती है तो मलाइका खुशी करते हैं, और अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने नूर की ख़ास तजल्ली फरमाता है और फरिश्तों से फरमाता है कि है गरोह मलाइका, उस मजदूर का क्या बदला है जिसने पूरा काम किया। फरिश्ते अर्ज़ फरमाते हैं कि ये अल्लाह अज़्ज़ व जल उसको पूरा पूरा अज्र दिया जाए। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि मैंने तुम्हें गवाह किया कि मैंने इन सबको बख्श दिया। बहवाला इस्बहानी। जुमा की हर घड़ी में 10 लाख की मग़फ़िरत। तंबीहुल गाफिलीन में सैयदना फ़क़ीह अबुल्लाह समरकंदी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि ने एक तवील अहदीस नकल की है, जिसमें यह भी है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल माह रमज़ान में रोज़ा इफ्तार के वक्त 10 लाख गुनाहगारों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है, जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नम वाजिब हो चुकी थी। नीज़ शब जुमा और रोज़े जुमा यानी जुमेरात के गुरूब आफ्ताब से लेकर जुमा के गुरूब आफ्ताब तक हर घड़ी में ऐसे 10-10 लाख गुनाहगारों को जहन्नम से आज़ाद किया जाता है, जो अजाब के मुस्तहिक करार दिए जा चुके थे। और जब रमज़ानुल मुबारक का आखिरी दिन आता है तो पहली रमज़ान से लेकर अब तक के जितने आज़ाद हुए थे उसकी गिनती के बराबर उस आखिर वाले दिन आज़ाद किए जाते हैं। इसिया से भी हमने किनारा न किया, पर तूने दिल आज़ुर्दा हमारा न किया। हमने तो जहन्नम की बहुत की तजवीज़, लेकिन तेरी रहमत ने गवारा न किया। पहले के भी गुनाह मुआफ़। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि शहंशाह मदीना सुरूर क़ल्ब सीना, हम गरीबों के गमगुसार मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो ईमान की वजह से और सवाब के लिए रमज़ान का रोज़ा रखेगा उसके अगले गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे, और जो ईमान की वजह से और सवाब के लिए शब कद्र में क़ियाम करेगा उसके अगले गुनाह भी बख्श दिए जाएंगे। बहवाला सही मुस्लिम और सही बुखारी। ऐ मोमिनो, इस्लामी भाइयों, इन तीनों अहदीस बाला में अल्लाह अज़्ज़ व जल ने किस कदर अज़ीम शान इनाम और इकराम का जिक्र किया है। सुबहान अल्लाह। रोज़ाना 10 लाख ऐसे गुनाहगारों की बख्शिश हो जाया करती है जो अपने गुनाहों के सबब जहन्नम के हकदार करार पा चुके हैं। नीज़ शब जुमा और रोज़े जुमा की तो हर घड़ी में 10 लाख गुनाहगार अज़ाब नार से आज़ाद कर दिए जाते हैं, और फिर रमज़ानुल मुबारक की आखिरी शब की तो बात ही कुछ और है। और यही वो माह मुबारक है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने शब कद्र नाजिल फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला गुनाहगारों को एक रात में अज़ाब नार से इतना ज़्यादा बख्श देता है जितना वो एक महीने में अपने बंदों को बख्शता है। ए काश अल्लाह अज़्ज़ व जल हम गुनाहगारों और बदकारों को भी इस मग़फ़िरत का में शामिल फरमा ले, आमीन। जब कहा इसिया ने कि मैं सख्त लाचारों में हूँ,
جس کے پلے کچھ بھی نہیں ہے ان خریداروں میں سے ہوں، تیری رحمت کے لیے شامل گناہ گاروں میں ہوں، بول اٹھی رحمت کے نہ گھبرا میں مددگاروں میں ہوں۔ روزے دار کو پانی پلانے کی فضیلت۔ سرکار مدینہ و سرور قلب و سینہ شافع روز جزا آقا دو جہاں نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی رمضان المبارک میں روزے دار کو پانی پلائے تو وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو جائے گا گویا اپنی ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ حکم گھر پر ہے یا سفر میں یا اس جگہ جہاں پانی نہ ملتا ہو؟ تب تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ حکم عام ہے، اگرچہ فرات کے کنارے پر بھی ہو اور پانی پلا دے تو انشاءاللہ ثواب کا مستحق ہوگا۔ بحوالہ انیس الواعظین۔ اے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کس قدر احسان ہے کہ پانی جیسی عظیم نعمت ہمیں بالکل مفت عطا فرما دی اور دوسروں کو پلانے پر ہمیں بے حد ثواب بھی عطا فرمایا۔ احادیث میں ہے کہ جس نے مسلمان کو وہاں پانی کا گھونٹ پلایا جہاں پانی ملتا ہے تو گویا غلام کو آزاد کیا، اور جس نے مسلمان کو ایسی جگہ پانی کا گھونٹ پلایا جہاں پانی بہت مشکل سے ملتا ہے تو ایسا ہے گویا اسے زندہ کر دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ ماہ رمضان میں اپنے روزے دار بھائی کو پانی پلانے والے کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ روزے دار جس قدر خوش نصیب ہے کہ وہ چاہے جاگ رہا ہو یا سو رہا ہو، ہر وقت ہی وہ عبادت میں ہے، گویا اس کا ہر سانس اللہ عز و جل کی عبادت میں گزر رہا ہے۔ اس خوش نصیب کے لیے ایک حدیث کے مطابق صبح و شام 70,000 فرشتے دعائے مغفرت مانگتے رہتے ہیں۔ اس کا بستر، اس کا لباس، اس کی نالین وغیرہ اشیاء بھی دعائیں کرتی ہیں۔ چنانچہ ہم سب کو چاہیے کہ رمضان کی ہر ایک گھڑی اپنے لیے باعث رحمت سمجھیں اور اس ہر گھڑی کا پورا فائدہ اٹھائیں اور اس گھڑی میں جتنی زیادہ ہو سکے دعا فرمائیں۔ حضرت، میں آپ کو ایک واقعہ بھی یہاں سناتا ہوں۔ حضرت علی ابن بغیرہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ دن رات قبرستان میں رہا کرتے تھے۔ حضرت خلف ابن سالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک بار ان سے پوچھا کہ آپ کہاں رہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہاں جہاں امیر و غریب کا فرق نہیں اور جہاں سب برابر ہیں۔ پوچھا کہ وہ کون سی جگہ ہے؟ فرمایا قبرستان۔ پوچھا کہ کیا وہاں آپ کو رات کی تاریکی یعنی اندھیرے میں ڈر نہیں لگتا؟ تب آپ نے فرمایا جب رات آتی ہے تو میں قبر کی تاریکی کو یاد کر لیتا ہوں، پھر مجھے رات کی تاریکی نہیں ڈر آتی۔ پوچھا قبرستان کے ہولناک منظر کا آپ کے دل پہ کیا اثر نہیں پڑتا؟ فرمایا میں قیامت کے دن کے ہولناک منظر کو یاد کر لیتا ہوں تو قبرستان کا منظر مجھے نہیں ڈراتا۔ باحوالہ روضہ الریاحین، پیج رقم یعنی پیج نمبر 113۔ اسے سبق ہمیں کیا ملا؟ سبق یہ ہے کہ انسان کو ہر وقت قبر کا عالم اور قبر کا دن یاد رکھنا چاہیے، اس لیے کہ ایک دن مرنا ہم سب کو ہے اور قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ کے روبرو پیش ہونا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نیک راہ پر چلنے اور دوسروں کو اس کی ترغیب دلانے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ رمضان کی برکتوں سے ہم سب کو مستفیض فرمائے۔ آپ نے میرا ویڈیو دیکھا، ایک لائک تو بنتا ہی ہے، لائک سبسکرائب شیئر کیجئے، اور آپ سب سے بہت سی دعاؤں کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔